वेलकम बैक जनाब। हम डिस्कशन कर रहे हैं इसी इशू के ऊपर जो सोशल मीडिया पे ट्रेंड भी कर रहा है, बट जो ट्रेंड कर रहा है उसके ऊपर तो हम ज़्यादा बहस इसलिए नहीं करें बिकॉज ये मामला भी कोर्ट में चलना है। अच्छा, हम ना जिस तरह साइबर लॉस की हमने बात की, अब बहुत सारी ख़वातीन इस मसले का शिकार हैं, और सिर्फ ख़वातीन ही नहीं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर एक मी टू मूवमेंट किसी के ख़िलाफ़ भी सोशल मीडिया पे चल जाती है जिस पे हमारे बहुत बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज़ उसका शिकार हुई, वो भी अब अदालत जाते हैं बिकॉज़ उन्हें लगता है कि ये वो ईजी प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप किसी की भी कैरेक्टर असैसिनेशन आराम से कर सकते हैं। सो आपको लगता है कि यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, कॉलेजेस के अंदर अब साइबर लॉस को या उनकी अवेयरनेस के हवाले से भी एजुकेट करना चाहिए यूथ को, ताकि बाय द टाइम वो प्रैक्टिकल फील्ड में जाएं या फिर ऐसा किसी के साथ कुछ करें सो उन्हें पता हो कि हम ये भुगतना पड़ सकता है? जी इकरा, बिल्कुल ऐसा होना चाहिए। एक्चुअली ये तो बिल्कुल जो ये लॉज होते हैं उनकी अवेयरनेस होती है, ये बेसिक लेवल पे पढ़ाना चाहिए बच्चों को, चाहे वो लड़की हो या लड़का हो, ताकि दोनों को पढ़ाया जाए, ताकि पता होना चाहिए कि आपके राइट्स क्या हैं। ये तो मेरे ख्याल से कॉलेजेस क्या स्कूल से शुरू हो जाना चाहिए। साइबर क्राइम बहुत ज़्यादा फैल गया है, जब जैसे मैंने बात की कि जेंडर बेस्ड वायलेंस बहुत फैल गया है, और मुझे ये लगता है कि ये जितना ज़्यादा पाकिस्तान में स्पेशली एक्सपोजर आ रहा है, जितना ज़्यादा लोगों के पास टेक्नोलॉजी का एक्सेसिबिलिटी आ रही है, उतना ज़्यादा ये क्राइम, ये इस तरह की चीज़ें, थ्रेड्स वगैरह, साइबर वीडियो लीक, ये सारे फैल रहे हैं बहुत ज़्यादा। अच्छा, साइबर क्राइम का क्योंकि हमारे पाकिस्तान में इट इज़ समथिंग वेरी गुड एंड वी शुड अप्रिशिएट दैट कि एक अलग विंग बना है। सो अगर कोई भी लड़की या लड़का शिकार होता है साइबर क्राइम का, मतलब कि उसकी कोई वीडियो इलिसिट लीक होती है किसी के फ़ोन से, या कोई उसको थ्रेट कर रहा है, या कोई उसकी इवन फेसबुक का जो फेक आईडी बना के उसको फेक आईडी बना के दूसरों को सेंड कर रहा है, या फिर उसकी कोई पिक्चर्स, चाहे वो इलिसिट ना भी हों, लेकिन इस तरह की पिक्चर्स जो कि एक नॉर्मल रेगुलर पिक्चर्स आप कॉपी पेस्ट करके स्टील करके फेसबुक पे लगा रहे हो, तो या आप किसी को इवन स्टॉक कर रहे हो, लोगों को ये मालूम नहीं है कि ये हमारा जो लॉ है साइबर क्राइम का वो है पैका, सो प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट, जिसके अंदर ये लिखा गया है कि अगर फेसबुक, इंस्टा, जो भी आपके सोशल मीडिया, ट्विटर वगैरह से कोई एक आईडी से आपको कॉन्स्टेंटली रिक्वेस्ट आती हैं, दैट इज़ ऑल्सो साइबर स्टॉकिंग, और उसके वो भी एक ऑफेंस है, और उसके अगेंस्ट भी एक्शन लिया जा सकता है। इसमें यह है कि अलग विंग है, उसमें आपको कोर्ट जाने की ज़रूरत नहीं है। साइबर क्राइम FIA साइबर क्राइम के नाम से है, उसके बड़ी ज़बरदस्त उन्होंने एक ऑनलाइन सिस्टम दिया हुआ है, ईमेल एड्रेसेस हैं, ऑनलाइन पोर्टल है। अगर आप किसी चीज़ का शिकार हुए हो, आप उसका एविडेंस इकट्ठा करो, कलेक्ट करो, उसकी पिक्चर्स लेके और वो उनको शेयर कर दो। यहाँ पे इनके लाहौर में ऑफिस है, कराची, इस्लामाबाद, हर जगह, हर शहर में, वहाँ पे आप उनको बाय पोस्ट भेज दो तो वो बिल्कुल आपको रिस्पॉन्ड करते हैं। और ये मैंने खुद भी, मेरे कई क्लाइंट्स हैं जिनके साथ ये हो चुका है, और इस पे बड़ा ज़बरदस्त वो लोग एक्शन भी लेते हैं, और इसकी जो इन्वेस्टिगेशन टाइम होता है वो भी रिलेटिवली, अदनान साहब आपको ज़्यादा तफसील में बताएंगे, लेकिन वो कम है। सो इसमें सालों साल नहीं लगते, इसमें एक्शन भी जल्दी लिया जाता है, और आई थिंक ट्रेनिंग होना बहुत ज़रूरी है। और इस स्पेशल केस में अगर हम बात करें तो मुझे लगता है, मुझे ये मालूम नहीं है, लेकिन FIR तो दर्ज हुई, मेरे ख्याल से साथ साथ इसमें बिल्कुल साइबर क्राइम की तरफ भी एक्शन लिया जाना चाहिए था, क्योंकि ये एक वीडियोज़ लीक हुई हैं। इनफैक्ट ये जो सारे इंसिडेंट से पहले उन्होंने जो विक्टिम थी उनको कहा गया कि अपोलोजाइज़ करें ऑनलाइन, ये सारी चीज़ें। सो ये साइबर में जानी चाहिए थी, अगर उन्होंने एक्शन नहीं लिया तो उस पर लेना चाहिए था एक्शन। बिल्कुल सही। अच्छा, साइबर के लॉस के हवाले से जब बात हो रही है, सो ये अब एक वो बर्निंग इशू है जिससे कोई भी महफूज नहीं है, आइदर इट फ्रॉम द जनरल पब्लिक, आइदर फ्रॉम द यूथ, आइदर फ्रॉम द पॉलिटिशियंस, सेलिब्रिटीज़, हर कोई किसी न किसी सॉर्ट के अंदर इसके अंदर फंसा हुआ है। आप सिंपल सा ट्वीट कर दें किसी के ख़िलाफ़, उसे हैशटैग बना दें और उसके बाद एक डिफेमेशन सीरीज़ शुरू हो जाती है किसी के ख़िलाफ़। सो एक्चुअली ये जो बेहंगम तरीके से इस रैट रेस में हम फंसे हुए हैं, कितनी सख्त से सख्त इसके लिए सज़ा हो सकती है? मतलब फॉर इंस्टेंस मैं आपके ख़िलाफ़ कोई ट्वीट कर दूँ कि XYZ है और मैं शुरू कर दूँ उस ट्रेंड को, कितना ऑफेंस ये माना जाएगा? इसके अंदर 6 साल की कैद है सेक्शन 22 के मुताबिक। समहाउ नॉन प्रोहिबिटरी में फॉल करता है, बेल के चांसेस काफ़ी सारे हैं, लेकिन क्योंकि साइबर का होता है तो रिमांड के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं, और रिमांड स्टेज के ऊपर ही बहुत सारे लोग जिनसे हैं वो कॉम्प्रोमाइज़ के अंदर एंटर होना शुरू कर देते हैं। आपने मुकदमा देखा होगा शहजाद अकबर वर्सेस नज़ीर चौहान वाला, उसके अंदर भी मतलब ये दोनों पॉलिटिशियंस का केस था। आपने मुकदमा देखा होगा वो जो इस्लामाबाद के सहाफ़ी थे उनका वाला।
سو اس حوالے سے سائبر کرائم کے اندر جو اس وقت زیر غور طلب بات ہے وہ یہ کہ سم ہاؤ یہ ڈپارٹمنٹ اچھا کام تو کر رہا ہے، لیکن میرا ایک چھوٹا سا اعتراض ہے، اور آپ کے چینل کی وساطت سے، کیونکہ میں سائبر کا بہت کام کرتا ہوں، کافی سارے ہائی پروفائل کیسز سائبر کے، جو ہمیں پرابلم آتی ہے اس کے اندر، جو انویسٹیگیٹنگ آفیسر ہوتا ہے وہ اسپیشلائز نہیں ہوتا سائبر کے اندر. اب وہ اپوائنٹ ہو گیا سائبر کرائم ونگ کے اندر، اس نے 2 سال یہاں پر سرو کیا، اور پھر اس کی ٹرانسفر ہو گئی دوبارہ سے ایف آئی اے کے اندر، اور دوبارہ سے ایف آئی اے سے کوئی اور نیا بندہ آ گیا. انیشلی بندہ آتا ہے انویسٹیگیٹنگ آفیسر، کورٹ میں آ کے ہمیں بتا رہا ہوتا ہے سر میں تو بالکل نیا ہوں، مجھے تو سائبر کا پتہ ہی نہیں ہے. سائبر کے اندر پہلے ایک ٹیکنیکل انالیسز رپورٹ آتی ہے، جس کو انویسٹیگیٹنگ آفیسر کو اگر اس کو پڑھنا ہی نہیں آتا، یا اگر فورنزک کی کوئی رپورٹ آ رہی ہے اس کے اوپر ایکسپرٹیز ہی نہیں ہے، تو وہ کس طریقے سے جو سی اپنی مثل مکمل کرے گا. بٹ سم ہاؤ ونگ ہے، اس کا فائدہ ہے. یہ لا میں نہیں سمجھتا کہ ابھی تک ایز سچ ابیوز ہو رہا ہے. یہ لا کرٹیل کر رہا ہے اس وقت معاشرے کے اندر جتنے بھی سائبر سے متعلق کرائمز ہیں ان کو. اور میرے خیال سے یہ ختیجہ والے کیس کے اندر 8 تاریخ کا وقوع ہے. 8 تاریخ کے بعد جب بھی وہ تصویریں وغیرہ سارا کچھ شیئر کیا گیا، اور وہ یہ جو اس کے ساتھ زیادتی کی گئی وہ شیئر کیا گیا، اگر وہ اس کو سائبر کا حصہ بناتے، اور اگر وہ اس کو سائبر کرائم کی دفعات اس کے اندر انڈیوس کرواتے، تو کیس زیادہ اسٹرینتھن ہو جاتا، رادر دین کہ جو اس وقت پروسیکیوشن نے سٹوری بلڈ کی ہے کہ میرے ساتھ شادی کرنا چاہتا تھا اور زبردستی. میں بینگ این ایڈوکیٹ، ٹھیک ہے، اور میرے خیال سے کورٹس بھی اس آرگیومنٹ کو بائی نہیں کریں گی کہ کوئی شادی کرنا چاہتا تھا. دیر آر ویڈیوز، دیر آر پکچرز جس کے اندر اب وہ کس حد تک اس میں صداقت ہے، بٹ دے آر دیر آن دی انٹرنیٹ، جس کے اندر یہ دونوں ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، لائٹس ہیں، پارٹی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، اور آبویسلی باؤنڈریز کراس کی گئی ہیں دونوں جانب سے. لیکن پھر بھی یہ اختیار کسی حالت میں بھی نہیں ملتا کہ آپ کسی کے ساتھ اس طرح کا سلوک کریں. بالکل نہیں ملتا. اس پہ تو ہم کسی بھی کوئی جسٹیفیکیشن دے بھی نہیں سکتے اور دینی بھی نہیں چاہیے. اچھا ہم مجھے بتائیے گا، بہت سارے وومن ایشوز اس میں سیکشل ہراسمنٹ بھی ایک آتا ہے، کارپوریٹ لیول پہ بہت زیادہ ہوتی ہے اور خواتین اس کو بھی رپورٹ نہیں کرتی. سو ایکچولی یو آر اسپیسیفکلی ورکنگ فار دیٹ آلسو. کیا ہرڈلز آپ کو نظر آتی ہیں؟ اچھا، اس میں ورک پلیس ہراسمنٹ کی جو ہرڈلس تو دیکھیے کافی زیادہ ہیں، کیونکہ یہ جو بھی آرگنائزیشن، یہ لا ہے ہمارا، ایک چھوٹا سا لا ہے اس کا، ورک پلیس ہراسمنٹ ایکٹ 2010. اچھا، اس کے اندر یہ کہ جو بھی یہ لا یہ کہتا ہے کہ جو بھی آرگنائزیشنز ہیں پاکستان میں، چاہے وہ پرائیویٹ ہوں، وہ پبلک ہوں، یا سول پروپرائٹر، سیمی پبلک پرائیویٹ، ان کو ایک انکوائری کمیٹی بنانی چاہیے. ایک آرگنائزیشن کے اندر ہی نا ایک کمیٹی ہو جو اسپیشلی ان یہ جو ورک پلیس ہراسمنٹ ہے، سیکشل ابیوز، اس طرح کے کیسز کو سنیں. میں نے سب سے پہلے جو ہرڈل یہ دیکھا کہ بہت ساری کمپنیز میں یہ چیز ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. ابھی تھوڑی بہت اویئرنیس آ گئی ہے، ملٹی نیشنل کمپنیز اس کو لے کے چل رہی ہیں، کیونکہ انہوں نے ایک ویسٹ کی لاز اور وہ ان کی جو کوڈ آف ایتھکس ہے وہ فالو کرنی ہوتی ہیں، لیکن جو لوکل کمپنیز ہیں وہ اس کو نہیں لے کے چل رہی ہیں، اور اس میں کمیٹی ایگزسٹ نہیں کرتی. سب سے پہلے یہ کہ کمیٹی ایگزسٹ نہیں کرتی. دوسرا سب پرابلم جو ہے وہ پالیسی ہونی چاہیے ایک کمپنی کے اندر کہ جی اگر آپ کو کوئی ابیوز ہوتا ہے، سیکشل ابیوز ہوتا ہے، بلنگ ہوتی ہے، تھریٹ ہوتا ہے، کوئی آپ کا لائن مینیجر، آپ کا سینئر جو ہے سپروائزر آپ کو کوئی تھریٹ کر کے اس طرح کی کوئی چیز کروانا چاہ رہا ہے، آپ کو پروموشن کے وعدے دے کے یا اس طرح کی کوئی چیز، یا ریٹیلیٹ، اگر لڑکی کوئی ایکشن لیتی ہے تو ریٹیلیشن بہت زیادہ ہوتی ہے، تو اس میں کیا کیا جائے یہ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. بہت سارے لوگ امپلائیز جو لوگ کام کرتے ہیں دے ہیو نو آئیڈیا کہ ان کی کمپنی کی پالیسی کیا ہے، اگر اس طرح کی کوئی چیز آتی ہے تو وہ کریں کیا. اور تھرڈلی یہی والی بات ہے کہ لڑکیاں سامنے نہیں آتے. یہ چیز جو ہے کہ اپلیکیبل صرف عورتوں پہ نہیں ہے، دونوں پہ، لیکن ویمن دے ڈو ناٹ کم فارورڈ، اور ان کو سوسائٹی نے یہ مائنڈ ایک انگریو کر دیا ہے کہ دس از ایکسیپٹیبل، یہ تمہاری غلطی ہوگی، تم نے شارٹ شرٹ کیوں پہنی ہوئی تھی، تمہاری گھٹنوں سے نیچے شرٹ تھی، دوپٹہ نہیں تھا، یہ نہیں تھا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بلیم گیم کھیلتی ہیں کہ جی آپ کی غلطی تھی تو آپ آگے فارورڈ ہی نہ. اور دوسرا ڈر یہ ہوتا ہے کہ اگر میں فارورڈ آؤں گی تو میرا باس جو ہے یا میرا لائن مینیجر ہے وہ
सॉरी मेरे अगेंस्ट एक्शन लेके मुझे टर्मिनेट कर दिया जाएगा, जो कि होता है. सो ये चीज़ें बहुत मेजर चीज़ ये है कि जो कोई पॉलिसी नहीं है, कोई इंटरनल कमेटी नहीं है, कोई उस पर, इसीलिए लोग डर के मारे एक्शन नहीं लेते. लेकिन मल्टीनेशनल कंपनीज जिस पर मैंने काम किया था, एंड आई वाज एक्चुअली अ पार्ट ऑफ दिस इंटरनल इंक्वायरी कमेटी, उसमें ये बड़ा खुल के, इवन इंटर्न्स, जो लड़कियां इंटर्न्स आई थी, वो भी बड़ा खुल के इसके अगेंस्ट एक्शन ले रही थी. छोटी सी भी बात हो, अगर छोटी मीन्स कि अगर कोई आपके करीब बिला वजह खड़ा हुआ है, ऑफिस इन्वायरमेंट में आपको एक डिस्टेंस मेंटेन करना होता है, करीब खड़ा हुआ है और आपको वो एक इस तरह के सिग्नल्स या साइन दे रहा है कि यू नो आपको प्रेशराइज कर रहा है कि ये करो या मेरे साथ बाहर जाओ या ये वो डेट पे, तो वो चीज़ें भी रिपोर्ट कर रही थी. सो ये चीज़ें अच्छी हैं कि कुछ मल्टीनेशनल कंपनीज़ में इसको फॉलो किया जा रहा है, लेकिन मोस्टली कंपनीज़ हैव नो पॉलिसी, कंपनीज़ हैव नो इंक्वायरी कमेटी, नो इंटरनल कमेटी, ट्रेनिंग्स नहीं होती हैं. आपको ट्रेनिंग दें. ये जो ऑम्बुड्समैन है हमारी, जो इन मैटर्स को सुनती है, जो कोर्ट जिसको जैसे ये हरासमेंट के केसेस आते हैं, वो ऑम्बुड्समैन एक अलग से इन्होंने इदारा, मतलब कोर्ट है, ट्राइब्यूनल है, वो सुनता है इन मैटर्स को. और वो उनको चाहिए कि एक्शन लें, उन कंपनीज़ का एक लिस्ट बनाएं, डाटा बनाएं कि किन किन कंपनीज़ के पास पॉलिसी एग्जिस्ट करती है, किन कंपनीज़ के पास इंक्वायरी कमेटी है या नहीं है, और फिर उनको पिनलाइज करें. एक्चुअली ये लॉ में है कि अगर जिस ऑर्गेनाइजेशन में ये चीज़ें एग्जिस्ट नहीं करती हैं, आप उनको पिनलाइज करो, आप उनके अगेंस्ट सख्त से सख्त एक्शन लो. बिल्कुल सही. अच्छा अदनान, अभी रिसेंटली हमने एक इंटरनेशनल एरिना पे एक केस देखा. ही वाज अ हॉलीवुड सेलिब्रिटी और उनकी वाइफ के साथ उनका वो केस था, एम्बर हर्ड को उल्टा ही पड़ गया वो केस. और उसके बाद एक नई बहस आ गई कि देखें जी इनका लीगल सिस्टम, खातून चूँकि उसके अंदर भी पोर्ट्रे ये हो रही थी कि उन पर जुल्म हुआ है, लेकिन फिर भी वो जो हॉलीवुड स्टार थे वो उससे बच निकले और उसके बाद बहुत ज़्यादा फ़ाइन उन्हें भरना पड़ा है. सो जब लोग लीगल सिस्टम्स को कंपेयर करते हैं, बिकॉज उनकी हेयरिंग्स हमने लाइव भी देखी, सो लोग उसको कंपेयर करते हैं तो कहते हैं देखिए जी पाकिस्तान में ऐसा नहीं है. सो एक्चुअली बेसिक चीज़ क्या है कि उस केस के अंदर हमने ये देखा कि एक औरत जो पोर्ट्रे, अगर शायद वो केस यहाँ होता तो शायद औरत जीत जाती. ये एक जनरल परसेप्शन है. सो एक्चुअली डिफरेंस आप क्या देखते हैं? समाओ पाकिस्तान के अंदर जो चीज़ लैक करती है वो ये है कि malicious prosecution के ऊपर कार्रवाई नहीं होती है. For example, if I'm bringing a wrong case or a fake case to the government and the courts thereafter, उसके ऊपर अगर मैं कल को वो केस प्रूव नहीं कर पाता तो डिफेंस साइड एक्विटल के बाद अगर malicious prosecution के दावा भी करता है तो अप टू सुप्रीम कोर्ट ऐसी जजमेंट्स हैं जो कि डिफेंस को, जो कि एक्यूज जो एक्विट हो चुका है, उसको सपोर्ट नहीं करती हैं. तो इस वजह से हमारे पास यहाँ पर लिटिगेशन ज़्यादा है, हमारे पास फेक केसेस ज़्यादा हैं और फेक केसेस की तादाद ज़्यादा होने की वजह से एक्चुअल एडजुडिकेशन नहीं हो पाती है. सो मेरे ख्याल से इस वक्त मैलिशियस प्रोसिक्यूशन को जो सा है थोड़ी वैल्यू करना चाहिए, जो कि जुडिशरी नहीं करती है. अच्छा, ये जो आपने पॉइंट उठाया, बिकॉज आप एजुकेशनिस्ट, आई रियली वांटेड टू आस्क, बिकॉज अगर लॉयर से ये पूछा जाए कि भाई आप खुद देखें कि आइदर आप किसी रॉन्ग चीज़ को प्रोसिक्यूट कर रहे हैं या डिफेंस कर रहे हैं उसे, आपको खुद मॉरली एथिकली इस हवाले से अवेयर होना चाहिए. तो एक बहुत ही कॉमन चीज़ सुनने को मिलती है, एंड लाइक कि हमें हमारा क्लाइंट पैसे दे रहा है, हम व्हाट टू डू विद दैट, आइदर ये सच है या झूठ है. ये चीज़ें आप एजुकेट कितना करते हैं नए लॉ स्टूडेंट्स में? देखिए जी, पहली चीज़ तो मैं जब आप बैरिस्टर साहब से बात कर रही थी, हम तो वर्क प्लेस की बात कर रहे थे ना, वर्क प्लेस हरासमेंट. मेरे पास मेरी कुछ इस तरह की शागिर्द आती हैं जो कि बताती हैं कि हमारे टीचर्स हमें हरास कर रहे हैं. एग्जैक्टली, ये ऐसे वाकयात मैंने भी देखे हैं कि टीचर्स कहते हैं कि आए हमारे साथ कॉफ़ी पीने चलें, हैंग आउट करने चलें. अब इसका मतलब आप दूसरा ना लीजिएगा, बट एक्चुअली एग्जिस्ट. अब कई स्टूडेंट्स इसी डर से चली जाती हैं कि भाई हमारे नंबर कम ना कर दें या हमें कोई आगे भुगतना ना पड़ जाए. बट एक्चुअली ये आपने राइटली पॉइंट आउट किया कि टीचर्स कहते हैं कि आए लंच करने चलें, कॉफ़ी पीने चलें, और मैं कहती हूँ ये तो उस्ताद और शागिर्द के भी उन्होंने बदनाम किया है. बड़ा ब्लंट हो के ये कहता हूँ कि जहाँ पर तो सालाना बेसिस के ऊपर या एक्सटर्नल जो उनसे हैं यूनिवर्सिटीज़ वो मार्किंग करते हैं, वहाँ पर तो इस तरह के केसेस कम हैं. लेकिन जहाँ पर डायरेक्टली टीचर के पास अटेंडेंस के मार्क्स हैं, असाइनमेंट के मार्क्स हैं, वहाँ पर अनफॉर्चुनेटली काफ़ी हरासमेंट के केसेस हैं और हमारे पास आते भी हैं. और मैं बच्चियों से ये कहूँगा कि किसी भी सूरत हाल में कैसा भी आपका रिलेशन है, कैसा भी अफेक्शन है, कोई हर्ज नहीं है किसी के साथ दोस्ती करने में, कोई हर्ज नहीं है अपना लाइफ पार्टनर चूज़ करने में, बट
there has to be a limit to everything. Exactly. Very good. آپ کبھی بھی کسی کو اپنی کوئی بھی ایسا کنٹینٹ شیئر نہ کریں جو کہ ایکسپلیسٹ ہو، جس سے آپ کل کو جو سا ہے وہ شرمندگی کا باعث بنے، اپنی نظر میں، اپنے خاندان کی نظر میں، معاشرے کی نظر میں۔ باقی رہے گی بات کہ ہم کتنا بینگ اے لائر جو سا ہے اس چیز کو ایڈوکیٹ کرتے ہیں یا لوگوں کو گائیڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ فیک کیسز نہ لیں۔ دیکھیں جی، فیصل آباد بار ایسوسی ایشن نے اسٹرائک کال کی ہے، اور فیصل آباد بار ایسوسی ایشن نے کال دی ہے کہ دانش جو کہ ختیجہ کے ملزم ہیں ان کا مقدمہ کوئی نہیں لے گا۔ میں بینگ اے لائر اس سے ڈس ایگری کرتا ہوں، لائرز کا یہ کام نہیں ہے۔ یو نیور نو، آپ نے امریکہ کے مقدمے کی مثال دی، ٹھیک ہے، کتنے سال کی محنت کے بعد جا کے پتہ لگا کہ وہ بی غلط بول رہی تھی اور وہ بندے کے اوپر جھوٹی ایکوزیشنز تھی۔ کیا پتہ دانش کی کوئی انوالومنٹ نہ ہو، پرائما فیشائر ویڈیو میں وہ کہیں پہ نظر بھی نہیں آ رہے ہیں، ان کا کہیں پہ رول بھی نہیں۔ بالکل، دیکھیے اپنے حق میں بولنا یا دلائل دینے کا حق تو سب کو ہے، آئدر از اے کلپریٹ یا پھر وکٹم، آپ انہیں اس حق سے محروم نہیں کر سکتے۔ بہت اچھی بات آپ نے نان صاحب سو رائٹ آف ایڈوکیسی ہر کسی کو ملنا چاہیے۔ ایگزیکٹلی، بہت شکریہ سر آپ کا، بہت شکریہ ہمنا آپ کا، بہت ہی یوزفل ڈسکشن رہی، اور اس کو سم اپ کرتے ہوئے، ریپ اپ کرتے ہوئے میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ جس طرح دان صاحب نے رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ جہاں پر اور سارے ناصور ہیں کہ وہ اسٹوڈنٹ اسپیشلی بچیاں جن کو یہ لگتا ہے کہ انہیں صرف ایک ٹیکسٹ میسج کے اوپر کافی، ڈنر یا اس طرح کی کوئی اسپیشل ٹریٹمنٹ نواز رہے ہوتے ہیں استاد، اور بیسکلی یہ کوئی ایک تو وہ ٹریڈیشنل استاد ہوتے ہیں جن کا پیشن ہی یہی ہے، بٹ زیادہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو نئے نئے ایمیچور شاید استاد بنے ہوتے ہیں، اور میں نے خود ایسے کیسز دیکھے ہیں، پیپل ٹولڈ می کہ جی ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے۔ سو بھاڑ میں جائیں آپ کے گریڈز، بھاڑ میں جائیں آپ کا سیمسٹر، آپ اپنے اس ایشو پہ ضرور فوکس کریں، بیکاز اگر آپ خاموش رہیں گے سو جو یہ کر رہے ہیں انہیں ہمت ملے گی کہ وہ آپ کے بعد کسی اور کے ساتھ بھی یہی کر سکیں۔ سو دیر از جسٹ نو نیڈ کہ آپ انہیں اوبلائج کریں اور ان کے ساتھ لنچز پہ جائیں یا کافی پئیں کہ جی آپ کے ہمارے استاد ہیں، ہمیں کوئی نقصان نہ ہو جائے۔ اس سوچ سے باہر نکلیے، کیونکہ جب آپ نہیں نکلیں گے تو پھر آپ اگر کسی صحیح بات کے لیے بھی آواز اٹھائیں گے تو سوسائٹی آپ کو ہی غلط کہے گی، بیکاز آپ اس کے اندر انوالو رہے ہیں۔ اور دوسری چیز، اپنے لاس کے حوالے سے ضرور اویئر رہیے۔ سوشل میڈیا کے اوپر اگر آپ کوئی چیز پازیٹیو ٹرینڈ کر رہے ہیں، اگر کسی ایشو کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں، ضرور کیجیے، بٹ جس طرح کا یہ کیس جس کو آج ہم نے ڈسکس کیا، آپ یقین جانیے کہ میں صبح دیکھ رہی تھی 2 دن سے جو ٹرینڈ چل رہا ہے اور جس زبان کے ساتھ چل رہا ہے، خدا را وہ انہوں نے تو جو کیا وہ کیا۔ آپ اپنی اخلاقیات کا جنازہ ان ٹرینڈز کے ذریعے نہ نکالیے، حق کا اور سچ کا ساتھ ضرور دیجیے، لیکن اپنی حدود اور قیود کا خیال رکھتے ہوئے اخلاقیات کا جنازہ ان الفاظ کے چناؤ میں ضرور اس کا خیال رکھیے۔ اپنے گیسٹ کا میں شکریہ ادا کروں گی، آپ نے کہیں نہیں جانا، آپ سے ہم بریک کے بعد ملتے ہیں۔